अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। वेलकम टू द हॉरर चैनल डार्क एंड ड्रेड। दोस्तों, आज की कहानी बहुत ही ज़्यादा हॉरर होने वाली है, तो उसको मुकम्मल तौर पे एंजॉय करने के लिए आप लोगों से गुजारिश है कि कानों में हेडसेट लगा लें और रिलैक्स हो जाएं और कहानी का मज़ा उठाएं। तो चलिए कहानी शुरू करते हैं। मेरा नाम इबरार है। मेरा ताल्लुक़ लाहौर से है। मेरे पापा इंपोर्ट एक्सपोर्ट का बिज़नेस करते थे। इनका बिज़नेस दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में फैला हुआ था और वो बिज़नेस के सिलसिले में मुख्तलिफ ममालिक में जाते रहते थे। कई बार ऐसा हुआ था कि वो बिज़नेस टूर पर जाते थे तो अम्मी मुझे और मेरी बहन सारा को अपने साथ ले जाते थे। सारा मुझसे 4 साल छोटी थी और हाल ही में बीएससी करके फारिग हुई थी। इस बार पापा का टूर मिस्र का था और इनके साथ जाने वालों में हमारे अलावा मेरी बीवी जरताशा भी शामिल थी। मेरी जरताशा से शादी को 5 माह हो गए थे। जरताशा मेरे पापा के दोस्त बुरहान फारूकी की इकलौती बेटी थी। बुरहान फारूकी थे तो पाकिस्तानी, मगर रोजगार के सिलसिले में न्यूजीलैंड में रहते थे। इनका भी अपना बिजनेस था। पापा से इनकी दोस्ती इस वक्त से थी जब वो पाकिस्तान में रहते थे। पापा और बुरहान फारूकी क्लास फेलो भी थे। अंकल बुरहान जब भी पाकिस्तान आते थे तो जरताशा इनके साथ होती थी। यही वजह थी कि मेरी और जरताशा की दोस्ती हो गई, जो बाद में शादी में बदल गई। 2 दिन के बाद हम मिस्र के शहर कायरा में मौजूद थे। मिस्र में भी पापा के एक दोस्त रहते थे जिन्होंने हमें रहने के लिए जगह दी थी। इनका नाम नातिक था और वो बेहद अच्छे इंसान थे। इन्होंने हमें मिस्र में मौजूद अहरामों की यानी पिरामिड्स के बारे में बहुत ही डिटेल से बताया था। यही वजह थी कि हमें पिरामिड्स देखने में दिलचस्पी पैदा हो गई। 2 रोज के बाद मैं, जरताशा और सारा जीप में सवार होकर अहराम देखने के लिए निकल पड़े। चूंकि कायरा शहर को दुनिया का सबसे ज्यादा बड़ा बाजारों का शहर कहा जाता है, इसलिए हमने गौर किया कि हर चौक से कई बाजार निकल रहे थे। अंकल तानिक ने अपने एक मुलाजिम को गाइड के तौर पर हमारे साथ रवाना कर दिया था ताकि हमें मिस्र के अहरामों तक पहुंचने में किसी किस्म की दुश्वारी न हो। इस मुलाजिम का नाम पोतानो था। इसकी रंगत सफेद थी और वो 40 साल के लगभग था। चूंकि फराईन और अहरामों के सरजमीन को देखने के लिए दुनिया भर से टूरिस्ट आते रहते थे, इसलिए किसी ने हमें अजनबी समझकर गौर न किया, क्योंकि एक अंदाजे के मुताबिक दुनिया भर से हर साल 70 लाख टूरिस्ट मिस्र के पुरस्कार सरजमीन का रुख करते हैं। जीप की ड्राइविंग सीट पर पोतानो बैठा था, जबकि साइड सीट पर मैं और पिछली सीटों पर जरताशा और सारा बैठी हुई थी। खाने पीने का सामान भी हमारे पास काफी मिकदार में था ताकि हमें किसी किस्म की तंगी ना हो। पोतानो, हम कहाँ जा रहे हैं? मैंने पोतानो से मुखातिब होकर कहा। हम फिरौन अखनातून के अहराम की तरफ जा रहे हैं। क्या आपने फिरौन अखनातून का नाम सुना है? पोतानो ने जवाब देते हुए कहा तो मैंने हाँ में सर हिला दिया। मैंने तारीख की एक किताब में फिरौन अखनातून के बारे में पढ़ा था कि वो वाहिद फिरौन था जो नेक दिल था और इसने कहा था कि कोई ऐसी अजीम हस्ती है जो इस कायनात को चला रही है। एक लिहाज से वो वहदानियत
یعنی ایک خدا کا قائل ہو چکا تھا، اور اس کی نیک دل اور حسین ترین بیوی ملکہ نفری تھی، ہر نیک کام میں اس کا ساتھ دیتی تھی۔ لیکن اس نیک دل فرعون کو زیادہ دیر حکومت کرنے کا موقع نہیں ملا تھا۔ اس کے داماد توتخ آمن نے اس کا تخت الٹ دیا تھا اور خود حکومت کی تھی۔ میں نے کہا تو پوتانوں نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ آپ فرعون اخناتون کے بارے میں کافی معلومات رکھتے ہیں؟ پوتانوں نے مسکراتے ہوئے کہا، دراصل مجھے تاریخ سے بھی لگاؤ ہے۔ پھر تو آپ یہ بھی جانتے ہوں گے کہ جب فرعون اخناتون کے داماد نے اس کا تختہ الٹا تھا تو اس وقت توتخ آمن کی عمر 24 سال تھی، اور فرعون توتخ آمن کو مصری تاریخ میں یہ اعزاز، یہ پریولیج حاصل ہے کہ اس کے دور میں مصر نے بہت ترقی کی تھی، اور بے شمار تاریخی عمارتیں اور یہ دیگر تاریخی ورثے فرعون توتخ آمن کے دور میں ہی ہوئی تھی۔ جہاں تک فرعون اخناتون اور اس کی بیوی نفریتی کی ہے تو مصری لوگ آج بھی ان کو یاد کرتے ہیں، اسی لیے تو بعض مصری ٹکٹوں پر آج بھی ملکہ نفرعینی کی تصویر لگی ہوئی ہے۔ پوتانوں نے میری معلومات میں مزید اضافہ کرتے ہوئے کہا تو میں حیران رہ گیا۔ میں نے یہ بھی پڑھا تھا کہ قدیم مصر میں جادوگری کو بہت ترقی بھی حاصل تھا۔ میں نے دلچسپی لیتے ہوئے کہا، ہاں، قدیم مصر میں جادوگری کو عروج حاصل تھا، اور بڑے بڑے کاہن اور جادوگر فرعونوں کے خاص ساتھی ہوتے تھے۔ اور آج جہاں تک تاریخی مصر اور دریائے نیل کی بات ہے تو یہ دریا اپنے اندر بے شمار محبت اور نفرت، امن اور جنگ کی تاریخ سمیٹے ہوئے ہے۔ اس عظیم اور قدیم دریائے نیل پر چند ساحروں نے یعنی جادوگروں نے بہت کالا جادو کر دیا تھا، جس کی بنا پر مصر میں ہر سال پانی خشک ہو جاتا تھا، اور اسی خوفناک کالے عمل کی بدولت دریائے نیل ایک کنواری دو شیزہ کی کنواری کی بھینٹ مانگتا تھا اور پھر رواں ہوتا تھا۔ لیکن اسلام آنے کے بعد حیرت انگیز طور پر دنیا کے سب سے بڑے دریا یعنی دریائے نیل پر وہ کالا عمل ختم ہو گیا تھا۔ پوتانوں نے کہا تو میں نے اس بات میں ہاں میں سر ہلا دیا۔ زرتاشا اور سارا خاموش بیٹھی ہمیں باتیں کرتے سن رہے تھے۔ کچھ دیر بعد ہماری جیپ دریائے نیل کے کنارے پہنچ کر آگے بڑھتی رہی، اور آدھے گھنٹے بعد ہمیں ایک قدیم اور پرانا حرم کے آثار نظر آیا شروع ہو گئے، جو حیرت انگیز طور پر بہت قدیم اور بہت پرانے ہونے کے باوجود کافی حد تک درست حالت میں تھا۔ اس حرم کے بس کچھ حصے ہی بیکار یا ٹوٹے پھوٹے تھے۔ پوتانوں نے جیپ روک دی اور ہم جیپ سے نیچے اتر کر حرم کے اندر جانے کی تیاری کرنے لگے۔ اتفاق سے اس وقت یہ قدیم حرم خالی تھا۔ حرم کی دیواروں پر ایک معصوم صورت فرعون اور اس کی حسین ترین بیوی کی تصاویر بنی ہوئی تھیں، اور حیرت انگیز طور پر زمانے کی گردش ایام گزرنے کے باوجود تصاویر ایسی دلکش اور جاندار تھیں کہ جیسے کچھ لمحے پہلے بنائے جانے کا گمان ہوتا تھا، اور یہی قدیم مصریوں کا فن تھا۔ تصاویر میں بعض جگہ فرعون اخناتون اور اس کی بیوی ملکہ نفرتی ایک تخت پر جلوہ افروز تھے۔ ہم ملکہ نفرعینی کی حسین اور ملکوتی حسن سے متاثر ہوئے بغیر نہیں رہ سکے تھے۔ اپنی اپنی ٹارچیں روشن کر لو، پوتانوں نے ہم سے مخاطب ہو کر کہا، تو ہم نے
अपने अपने बैगों से टॉर्चें निकालकर रोशन कर ली और एहतियात से हरम के नीचे जाती हुई सीढ़ियों से नीचे उतरने लगे, जहां नीचे घटाटोप अंधेरा था। लेकिन तेज रोशनी वाली टॉर्चों की वजह से माहौल रोशन हो रहा था। सीढ़ियां उतरकर हम सब नीचे पहुंचे तो हमने देखा एक गोल कमरा था और यहाँ भी हर तरफ दीवारों पर कदीम नक्श निगारी बनी हुई थी, जहाँ तस्वीरी तौर पर कदीम मिस्री देवताओं की तस्वीर बनी हुई थी, जिसमें गीदड़, खरगोश, गाय, मेंढा, शिकरा, बंदर, मगरमच्छ और बैल और दीगर जानवरों, परिंदों और हशरात अल अर्ज की तस्वीर बनी हुई थी, जो कि इन कदीम मिस्रियों की देवता थे। इनके नीचे इनके देवताओं के नाम कुंदा थे, इनग्रेव हुए थे, जिससे जाहिर होता था कि कदीम मिस्री किन किन देवताओं को मानते थे। यहाँ तो सिवाय कदीम मिस्री देवताओं के हमें कुछ नजर नहीं आ रहा। मैंने तेज टॉर्च की रोशनी में कदीम मिस्री जबान को काफी हद तक पढ़ते हुए कहा। जरताशा और सारा भी हैरत और खौफ भरी नजरों से इन तस्वीरों को देख रहे थे। अरे वो देखो, यहाँ एक दरवाजा भी है जो कि मुकफ्फल है। अचानक सारा ने तेज लहजे में कहा तो हम सब चौंक कर इस बंद चोबी दरवाजे को देखने लगे, जिसकी तरफ सारा इशारा कर रही थी। कदीम मिस्रियों के इस यादगार और ना भूलने वाले फन से हम सब पहले ही बहुत ज्यादा मुतासिर हो चुके थे और चोबी दरवाजे को देखकर हम हैरान हो गए, क्योंकि ये दरवाजा मुकम्मल तौर पर बारीक कदीम मिस्री तहरीर यानी लिखावट और बारीक नक्श निगारी से बना हुआ था। सारा और जरताशा ने पूरी कोशिश की कि इस चौबी दरवाजे पर लिखी तहरीर को पढ़ सकें, लेकिन यहाँ दोनों को कुछ समझ नहीं आया था। मैंने चौबी दरवाजे पर लिखी तहरीर और लिखावट पढ़ने की कोशिश की, लेकिन मुझे भी कुछ समझ नहीं आ रहा था। खैर, मैंने दरवाजे पर हाथ रखा तो एक जोरदार गड़गड़ाहट के साथ चौबी दरवाजा खुलता चला गया। मैंने अंदर झांका तो अंदर भी खटाटोप एकदम अंधेरा था। सबसे पहले बोतानु अंदर दाखिल हुआ। इसके बाद हम तीनों बारी बारी अंदर दाखिल हुए। अरे यहाँ तो बेशुमार गलियां और मेहराब बने हुए हैं। मैंने टॉर्च को रोशनी इधर उधर घुमाते हुए कहा। हाँ, यहाँ फराइन का कमाल था कि वो भूल भुलैया बनाते थे जिससे गुम होने का भी खदशा मौजूद होता था। बोतानु ने मुस्कुराते हुए कहा, फिर तो हमें आगे बढ़ने से पहले यहाँ कोई निशान बनाने चाहिए, क्योंकि ये ना हो कि वापसी पर एक जैसी गलियां और गुजरगाहों की भूल भलैयों में रास्ता भूल कर भटक जाएं। जरताशा ने बहुत ही परेशानी से कहा, आप दुरुस्त कह रही हैं। हम यहाँ से आगे जाने के लिए हर इन दीवारों पर एक मखसूस निशान लगा देते हैं, जिससे राहदारी गलियों से हम गुजरेंगे ताकि वापसी पर भटकने का अंदेशा न रहे। बोतानु ने हमारी तरफ बारी बारी देखते हुए कहा तो मैंने हाँ में सर हिला दिया। मेरे पास एक मार्कर है, इसके जरिए घूमती राहदारियों और गलियों में जाने से पहले एक गोल निशान लगा देती हूँ। इस तरह वापसी पर भटकने के अंदेशा नहीं होगा। इस बार सारा ने कहा और अपने बैग में से 2 मार्कर निकालकर इसने एक मार्कर जरताशा को दे दिया और दोनों ने
ایک دیوار پر گول بڑا سا نشان دائرے میں بنا دیا اور پھر ہم آگے بڑھنے لگے۔ بے شمار گلیاں، راہداریاں، محرابیں اور واقعی بھول بھلیاں تھیں، لیکن سارا اور زرتاشا دیواروں پر وہ مخصوص نشان لگاتی جا رہی تھیں۔ جیسے ہی ہم سب ان بے شمار گھومتی راہداریوں پر آگے بڑھتے گئے، ہمیں یوں محسوس ہوا جیسے پچھلی راہداریاں اور گلیوں میں کوئی اندھیرے میں سائے گزر رہے ہوں، جسے دیکھ کر ہمارے خون خشک ہو رہے تھے۔ اچانک زرتاشا کے حلق سے چیخ نکل گئی تو میں بے اختیار اس کی طرف لپکا۔ کیا ہوا زرتاشا؟ میں نے بے اختیار کہا۔ میں اس دیوار میں بنی مگرمچھ کی بڑی اور خوفناک تصویر کے قریب نشان لگا رہی تھی کہ مجھے ایسا لگا جیسے اس خونی نگاہوں کے مگرمچھ نے مجھ پر حملہ کیا ہو۔ زرتاشا نے خوف بھری لہجے میں کہا۔ اس کی پیشانی پر پسینے کی بوندیں صاف نظر آ رہی تھیں۔ اوہ نہیں میں زرتاشا، یہ آپ کا صرف وہم ہے، کیونکہ یہ تصویری مگرمچھ کیسے زندہ ہو کر آپ پر حملہ کر سکتا ہے؟ ہاں، یہ ہو سکتا ہے کہ پرانے مصریوں نے اس خونی نگاہوں والے مگرمچھ کو بہت جاندار طریقے سے بنایا ہے، اس لیے اس کے زندہ ہونے کا گمان ہوتا ہے۔ پوتانو نے مسکراتے ہوئے کہا۔ میں سچ کہہ رہی ہوں، واقعی مجھے ایسا لگا ہے جیسے اس خونی مگرمچھ نے مجھ پر حملہ کیا ہو۔ زرتاشا نے یقین سے کہا اور پھر وہ میری طرف متوجہ ہوئی۔ ابرار، واپس چلو، مجھے بے حد ڈر لگ رہا ہے، یہاں کچھ ٹھیک نہیں ہے۔ ڈرو نہیں، میں تمہارے ساتھ تو ہوں، میں نے اسے تسلی دی۔ بھائی جان، مجھے بھی بہت ڈر لگ رہا ہے۔ سارا نے بھی زرتاشا کی ہاں میں ہاں ملائی۔ آپ واپس چلیں۔ میرا وہاں سے جانے کو دل نہیں کر رہا تھا، کیونکہ میں تھوڑا ایڈونچرس پسند بندہ ہوں۔ میں چاہتا تھا کہ میں فرعون اخناتون کے حرم کی ویڈیو فلم بنا کر اپنے ساتھ لے جاؤں، تاکہ ہماری یادگار رہے کہ ہم نے فرعون کے اخناتون کے حرم کی سیر کی تھی۔ لیکن سارا اور زرتاشا واپس جانے پر ضد کر رہی تھی۔ اچھا ٹھیک ہے، چلتے ہیں، میں تھوڑی سی ویڈیو بنا لوں، میں نے کہا، اور وہ اپنی پتلون کی جیب سے سیل فون نکال کر وہاں کی ویڈیو بنانے لگا۔ مجھے ویڈیو بناتے ہوئے تھوڑی ہی دیر ہوئی تھی کہ اچانک مجھے سارا کی آواز سنائی دی۔ بھائی جان، پوتانو غائب ہے۔ میں نے بے اختیار چونک کر اور مڑ کر دیکھا تو میں حیران رہ گیا۔ وہاں پوتانو موجود نہیں تھا۔ کیا مطلب؟ پوتانو کہاں چلا گیا؟ میں نے حیرت بھرے لہجے میں کہا۔ پتہ نہیں، کیا تم نے اسے باہر جاتے ہوئے نہیں دیکھا؟ نہیں، سارا نے انکار میں سر ہلایا تو میں بھونچکا رہ گیا۔ پھر میں پوتانو کو آوازیں دینے لگا۔ پوتانو، کہاں ہو تم؟ پوتانو نے تو کوئی جواب نہ دیا، لیکن میری آواز وہاں گونج کر رہ گئی تھی۔ پوتانو، کیا تم میری آواز سن رہے ہو؟ میں نے ایک بار پھر پوتانو کو آواز دی، لیکن اس بار بھی نتیجہ پہلے جیسا تھا۔ ابرار، مجھے لگتا ہے اسی مگرمچھ نے پوتانو کو ہڑپ کر لیا ہے، زرتاشا نے خوف بھرے لہجے میں کہا تو میں اس کی احمقانہ اور بے وقوف بات پر ہنس پڑا۔ زرتاشا، تم بھی بے وقوف بات کر رہی ہو، یہ اصلی مگرمچھ نہیں ہے، اس کی تصویر ہے۔ پھر پوتانو اچانک کہاں غائب ہو گیا ہے؟ زرتاشا جھنجھلائی۔ میں دیکھتا ہوں، ہو سکتا ہے وہ باہر چلا گیا ہو، میں نے کہا۔ اگر وہ باہر جاتا تو ہمیں بتا کر جاتا، سارا نے کہا۔ بغیر بتائے وہ کیسے جا سکتا ہے؟ سارا کی بات معقول تھی، اس لیے میں بھی الجھ کر رہ گیا۔ پھر اس سے پہلے کہ میں کوئی بات کرتا،
अचानक हमें एक दिलदोज चीख सुनाई दी, बहुत ही खौफनाक। तो हम बेइख्तियार उछल पड़े। खौफ का ये आलम था कि सारा और जरताशा यकलख्त एक दूसरे से लिपट गईं। एक बार फिर वो चीख सुनाई दी तो मेरे जिस्म में सनसनाहट की एक लहर दौड़ गई, क्योंकि ये चीख पोतानों की थी। ऐसे लगता था जैसे वो किसी अजियत में मुब्तला हो और इसे ज़िबा किया जा रहा हो। ये चीख तो पोतानों की है, मैंने बड़बड़ाते हुए कहा। मगर पोतानो है कहाँ? भाईजान क्या सोच रहे हैं? जल्दी से निकल चलें। सारा की आवाज मेरी समाज से टकराई तो मैं ठटक गया। लेकिन हमें पोतानों को बचाना होगा। कैसे बचाएंगे? हम तो ये नहीं जानते कि वो कहाँ है। जरताशा ने कहा। आओ देखते हैं, मैंने कहा और टॉर्चों की रोशनी में आगे बढ़ने लगे। अभी हमने चंद कदम ही उठाए थे कि हमें एक बार फिर पोतानों की खौफनाक चीख सुनाई दी। तो हमारे कदम ऐसे रुक गए जैसे जमीन ने हमारे पैर जकड़ लिए हों। हम धड़कते दिलों के साथ आगे बढ़ते और पोतानों को तलाश करने लगे। हम हरम के भूल भुलैयों में उलझ के रह गए थे। समझ नहीं आ रहा था कि पोतानो किधर मौजूद है। फिर तो कई लम्हात गुजर गए, लेकिन पोतानो की चीख सुनाई ना दी। तो मैं सोच में रह गया और मेरे जहन में ये सवाल गर्दिश करने लगा कि कहीं पोतानो को किसी गैबी ताकत ने मार तो नहीं दिया। भाईजान दीवारों पर देखें, सारा की सरसराती आवाज सुनाई दी। तो मैंने बेइख्तियार चौंक कर टॉर्च की रोशनी दीवारों पर डाली और मेरे भी सारे औसान और हवास खता हो गए, क्योंकि दीवारों पर सारा और जरताशा ने मार्कर से जो निशान लगाए थे वो भी गायब थे। यह आखिर क्या हो रहा है? मैंने होंठ भींचते हुए सोचा। अब तो मैं भी लरज़ गया था और मेरे जहन में यही बात आ रही थी कि हम किसी मुसीबत में फंस चुके हैं। दीवारों पर मार्कर से लगे निशान कैसे मिट सकते हैं? सारा ने कहा। मुझे यकीन है कि यहाँ बदरूहों का बसेरा है। मैं खामोश रहा और गौर से दीवारों पर टॉर्च की रोशनी डालते हुए देखता रहा। आओ हम एक बार फिर आगे बढ़े और राहदारी घूमकर जैसे ही दूसरी तरफ पहुंचे तो बेइख्तियार ठटक गए, क्योंकि राहदारी में पोतानो औंधे मुंह पड़ा हुआ था। मैं दौड़कर इसकी तरफ पहुंचा। इसके करीब बैठते ही मैंने इसे सीधा लिटाया तो ये देखकर मैं लरज़ कर रह गया, क्योंकि इसके सीने में दिल की जो जगह थी एक खंजर खड़ा हुआ था उधर। इसके जिस्म से निकलने वाला खून पूरे फर्श पर फैला हुआ था। पोतानो जिंदा था और आहिस्ता आहिस्ता सांस ले रहा था। पोतानो ये आवाज मेरे हलक में फंस गई थी। निकल जाओ यहां से। तुम्हें किसने खंजर मारा? वो निकल जाओ। पोतानो ने रुक रखकर बोलते हुए कहा। फिर इसने एक हिचकी ली और बेहिस वह हरकत होता चला गया। पोतानो, मैंने पोतानो को पुकारा, मगर पोतानो की रूह परवास कर चुकी थी। मैंने टॉर्च की रोशनी चारों तरफ घुमाई, मगर मुझे वहां हम तीनों के अलावा और कोई भी रूह दिखाई ना दी। सारा और जरताशा भी मेरे करीब आ गई थीं। इब्रार, पोतानो को किसने मार दिया? जरताशा ने लरजीदा
لہجے میں پوچھا۔ پتہ نہیں، اس نے بتانے کی کوشش کی تھی لیکن نہیں بتا پایا، میں نے جواباً کہا۔ چلے بھائی جان، مجھے ڈر لگ رہا ہے۔ سارا کی کپکپاتی آواز سنائی دی۔ میں نے ہاں میں سر ہلاتے ہوئے اٹھا اور ہم آگے بڑھنے لگے۔ فرعون کے حرم میں یقیناً کوئی بدروح موجود تھا جس نے پوتانوں کو خنجر مار کر ہلاک کیا ہے، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ وہ ہم پر بھی وار کرنے کی کوشش کرے۔ اس لیے اب ہم انتہائی ہوشیاری سے آگے بڑھ رہے تھے۔ ہاں، ہمارے پاس تو ہتھیار بھی نہیں تھے جس سے ہم بدروح کا مقابلہ کر سکتے۔ ہم پھونک پھونک کر قدم اٹھاتے ہوئے آگے بڑھ رہے تھے۔ گلیاں کافی طویل اور لمبی تھیں اور دیواروں پر لٹکی ہوئی درندوں اور جانوروں اور حشرات الارض کی تصویروں کی وجہ سے ہم پر خوف غالب تھا۔ آگے راہداری دائیں بائیں مڑ رہی تھی اور میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ ہم کس راہداری یا کس گلی سے مڑ کر ادھر آئے تھے۔ راہداری کے اختتام پر رک کر میں نے ٹارچ کی روشنی دائیں طرف راہداری میں ڈالی تو وہ بھی لمبی راہداری تھی۔ پھر میں نے بائیں طرف والی گلی میں ٹارچ کی روشنی ڈالی تو دوسری ہی لمحے میں بے اختیار چونک پڑا، جبکہ سارا اور زرتاشا گلی میں ایک منظر کو دیکھ کر لرز گئیں اور انہوں نے اپنے اپنے منہ پر ہاتھ رکھ لیے، جس کی وجہ سے ان کے منہ سے نکلنے والی چیخیں دب گئی تھیں۔ ایک دیوار کے قریب 4 انسانی ڈھانچے موجود تھے۔ ان ڈھانچوں سے ظاہر ہوتا تھا کہ وہ 2 مردوں اور خواتین کے ڈھانچے تھے اور ان کے مرے ہوئے کافی عرصہ ہو چکا تھا، اس لیے تو ان کی لاشیں گلنے کے بعد اب صرف ہڈیوں کے ڈھانچوں میں تبدیل ہو چکی تھیں۔ یہ چیتڑے لٹکے ہوئے تھے، ان کے ساتھ ان کے بیگ بھی پڑے ہوئے تھے جو کافی بوسیدہ، پرانے اور میلے ہو چکے تھے۔ نہ جانے یہ کون بدقسمت تھے جو اس حرم کے اندر آئے تھے اور غالباً بھول بھلیوں میں پھنس کر آخر موت کا شکار ہو گئے تھے۔ ان کے لباس سے تو یہی ظاہر ہوتا تھا کہ کوئی ویسٹرن ٹیم ہی کافی عرصے پہلے یہاں آ پھنسی تھی۔ ان کو شاید کسی خزانے کی تلاش تھی۔ ان کی موت بھول بھلیوں میں بھٹکنے سے ہوئی تھی اور آخرکار راستہ نہ ملنے کی وجہ سے بھوک پیاس سے ایڑیاں رگڑ کر موت کے منہ میں چلے ہو گئے ہوں گے۔ کئی سوالات میرے ذہن میں ابھر رہے تھے۔ ابرار، نکلو یہاں سے ورنہ میں خوف سے بے ہوش ہو جاؤں گی۔ زرتاشا کی آواز میری کانوں سے ٹکرائی تو میں نے مڑ کر اس کی طرف دیکھا۔ زرتاشا، تم دونوں اپنے خوف کو قابو میں رکھو۔ جب اتنے خوفناک منظر دکھائی دیں گے تو ہم کیسے اپنے حواسوں پر قابو رکھ سکتی ہیں؟ سارے نے کہا۔ ٹھیک ہے، آؤ، میں نے ہاں میں سر ہلاتے ہوئے کہا اور دوسری گلی کی طرف بڑھ گئے۔ یہ گلی بھی آگے جا کر دائیں بائیں مڑ رہی تھی۔ میری سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ ہم کدھر جائیں۔ ایسی کون سی راہداری تھی جو باہر کی طرف جاتی ہو؟ راہداری کے اختتام پر پہنچ کر ہم پھر رک گئے تھے۔ اب کسی طرف چلیں، میں نے ہونٹ بھینچتے ہوئے کہا اور پھر دائیں طرف والی گلی میں داخل ہو گئے۔ ابھی ہم تھوڑی ہی دور گئے تھے کہ اچانک ایک بہت ہی لمبے قد کا طاقتور ہیکل چمگادڑ راہداری کے کونے سے نکل کر آیا۔ اس طاقتور ہیکل چمگادڑ کی آنکھوں سے آگ کے شرارے نکل رہے تھے۔ چمگادڑ نے اپنے سرخ انگارہ آنکھوں سے ہمیں دیکھا اور عجیب سی چیخ مار کر اندھیرے میں غائب ہو گیا۔ چمگادڑ بہت ہی طاقتور تھا اور خوفناک تھا۔ اس سیاہ اور بھدے چمگادڑ کو دیکھ کر زرتاشا اور سارا کی چیخیں نکل گئی تھیں۔ میں نے ٹارچ کی روشنی
राहदारी की दीवारों पर फेंकी, लेकिन सियाह चमगादड़ मुझे कहीं भी दिखाई ना दी। न जाने वो कहाँ गायब हो गई थी। हम एक बार फिर आगे बढ़ने लगे। भाईजान, पापा को फोन करें, वो अंकल हार्दिक की मदद से हमें इस हरम से निकालेंगे, सारे ने कहा। इसकी तजवीज़ पर माकूल थी। चुनांचे मैंने अपनी जैकेट की जेब से अपना सेलफोन निकाला और पापा को कॉल करने लगा, लेकिन बदकिस्मती कि वहां सिग्नल नहीं आ रहे थे, इसलिए कॉल नहीं हो सकती थी। मैंने सेलफोन ऑफ करके जैकेट की जेब में रख दिया। क्या हुआ? जरताशा ने पूछा। सिग्नल नहीं आ रहे। ओह, सारा और जरताशा ने अपने सेल फोनों से पापा को कॉल करने की कोशिश की, मगर इनके सेल फोन पर भी सिग्नल नहीं आ रहे थे। मुझे लगता है हम भी यहाँ दूसरे मुसाफिरों की तरह भूख प्यास से एड़ियां रगड़ रगड़ के मर जाएंगे, जरताशा ने कहा। अल्लाह न करे, सारा ने फौरन कहा। भाभी, आप कैसी बातें कर रही हैं? तो क्या कहूँ? जरताशा के लहजे में मायूसी थी। मायूसी की बातें नहीं करनी चाहिए, मैंने कहा। अल्लाह हमारी मदद करेगा और हम इस हरम से बाहर निकलने में कामयाब हो जाएंगे। अभी हम थोड़ा आगे ही गए होंगे कि हमें दबीज कालीन लटके हुए नजर आए। न जाने ये कालीन कपड़े या किस चीज के बने हुए थे, जो अरसे दराज गुजरने के बावजूद अपनी जगह पर कायम और सही हालत में थे। मैंने गौर से देखते हुए कालीन का पर्दा एक तरफ किया तो ये देखकर मेरी आंखें हैरत के शिद्दत से फटने लगी कि दूसरी तरफ एक खूबसूरत कमरा था, जहां खूबसूरत कालीन और मरसा कुर्सियां और एक बड़ी मेज मौजूद थी, जो कि बहुत खूबसूरत थी। सारा और जरताशा भी कमरे की ये ज़ेबाइश और लग्जरी देखकर हैरान हो रही थी। शायद ये कमरा मलिका नफरती का है, मैंने कहा, लेकिन मेरी बात का किसी ने कोई जवाब न दिया। मैं इनकी हालत समझ सकता था। मैं खुद भी अंदर से घबराया हुआ था, लेकिन जाहिर नहीं होने दे रहा था। मैं जानता था कि अगर मैंने हिम्मत हार दी तो जरताशा और सारा तो हिम्मत हारने में एक सेकंड भी नहीं लगाएंगे। मैंने पर्दा गिराया और हम आगे बढ़ गए। राहदारी के इख्तिताम पर पहुंचकर हम ठिठक गए, क्योंकि राहदारी के इख्तिताम पर एक दरवाज़ा था जो कि बंद था, और दरवाजे से कुछ फासले पर फर्श पर जगह जगह लोहे की मेखें निकली हुई थी, जिनकी वजह से इनके आगे जाने का रास्ता बंद हो रहा था। हम वापस मुड़े और तेज तेज मगर फूंक फूंक कर कदम उठाते हुए आगे बढ़ने लगे। मुख्तलिफ गलियां राहदारियों में घूमने फिरने के बावजूद जब हमें हरम से बाहर निकलने का कोई रास्ता दिखाई ना दिया, तो मैं भी मायूस होने लगा। जिसने भी यह हरम बनाया था इंतहाई बेवकूफ़ इंसान था। जरताशा की जली कई आवाज सुनाई। कैसे? मैंने पूछा। इसे इतनी भूल भुलैया बनाने की क्या जरूरत थी कि इंसान अंदर आकर वापस ही ना जा सके। इस दौर में इन लोगों को सारे रास्ते मालूम थे। काश हम यहां ना आते, सारा ने कहा। सारा मेरी बहन, परेशान ना हो। अल्लाह ने चाहा तो हम जल्द ही इस हरम से निकलने में कामयाब हो जाएंगे। मुझे तो आप भी मायूस दिखाई दे रहे हैं। नहीं, मैं मायूस नहीं हूं, मैंने कह तो दिया, लेकिन यह सच था कि मैं भी मायूस हो चुका था। थोड़ी देर सस्ताने के बाद हम फिर बाहर जाने का रास्ता तलाश करने लगे। मैं चौंके सबसे आगे था और इसलिए मैं फूंक फूंक कर कदम रख रहा था। हम भूल भुलैयों में घूमते हुए वापसी इसी राहदारी में आ गए।
جہاں پوتانو کی لاش پڑی تھی، مگر جیسے ہی میں نے ٹارچ کی روشنی پوتانو کی لاش پر ڈالی تو ایک لرزہ خیز منظر دیکھ کر میرے سارے اوسان خطا ہو گئے۔ پوتانو کی لاش سے بے شمار سانپ بچھو چمٹے ہوئے تھے اور اس کو نوچ نوچ کر کھا رہے تھے۔ یہ ہیبت ناک منظر دیکھ کر سارا اور زرتاشا خوف سے کانپ گئی۔ سانپوں نے پھن اٹھا کر جب ہماری طرف دیکھا تو ان کے منہ سے پھنکاریں نکلنے لگیں۔ ہم بلا خیزی سے پلٹے اور دوڑتے چلے گئے۔ بھائی جان، بھابھی! اچانک مجھے سارا کی آواز سنائی دی تو میں نے رک کر اور پلٹ کر دیکھا تو میری آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئیں، کیونکہ وہاں زرتاشا موجود نہیں تھی۔ زرتاشا! زرتاشا! میں نے زرتاشا کو اونچی آواز میں پکارا، لیکن زرتاشا نے کوئی جواب نہ دیا۔ سارا کا چہرہ بھی دھواں دھواں ہو رہا تھا۔ زرتاشا، کہاں ہو تم؟ لیکن زرتاشا نے کوئی جواب نہ دیا۔ میرے دل میں ہولناک خیالات کسمسانے لگے، کیونکہ پوتانو بھی اسی طرح غائب ہوا تھا جس طرح زرتاشا غائب ہوئی تھی۔ زرتاشا! میری آواز راہداری میں گونج رہی تھی۔ میں نے ٹارچ کی روشنی میں سب جگہوں پر دیکھ لیا، لیکن زرتاشا کہیں بھی دکھائی نہ دی۔ انجانے خوف سے میرا دل ڈوبنے لگا۔ مجھے اپنے ہاتھ پاؤں پھولتے ہوئے محسوس ہوئے۔ زرتاشا میری زندگی کی ہم سفر تھی۔ میں اس کی جدائی ایک لمحے کے لیے بھی برداشت نہیں کر سکتا تھا۔ زرتاشا، کیا تم میری آواز سن رہی ہو؟ میں نے ایک بار پھر زرتاشا کو آواز دی۔ زرتاشا! سارا نے بھی آواز دی۔ میں پاگلوں کی مانند زرتاشا کو تلاش کرنے لگا۔ میں نے سارا کا ہاتھ تھام لیا تھا تاکہ وہ حرم میں کہیں گم نہ ہو جائے۔ مختلف راہداریوں میں گھومتے ہوئے ہم جیسے ہی ایک کمرے میں پہنچے تو وہاں ایک خوفناک منظر ہمارا انتظار کر رہا تھا۔ ہمارے 4 مشعلیں جل رہی تھیں، جن کی روشنی سے کمرہ روشن ہوا تھا۔ کمرے کے کونے میں زرتاشا کی آدھی گردن کٹی لاش پڑی تھی اور اسی گردن سے نکلنے والا خون فرش پر پھیلا ہوا تھا۔ میں اور سارا دونوں تیزی سے زرتاشا کی طرف بڑھے۔ میں نے ٹارچ فرش پر رکھ دی اور زرتاشا کی کمر میں ہاتھ ڈال کر اسے اٹھا لیا۔ زرتاشا! زرتاشا! کس نے تمہارے ساتھ یہ کیا؟ لیکن زرتاشا تو مر چکی تھی۔ بھلا وہ مجھے کیا جواب دیتی؟ سارا کی حالت بھی دید نہ تھی۔ وہ خوف سے یوں لرز رہی تھی جیسے اسے جاڑے کا بخار ہو گیا ہو۔ پھر میں نے زرتاشا کی لاش فرش پر لٹا دی۔ میرا اپنا حال بھی سارا سے مختلف نہ تھا۔ میری زندگی کی ساتھی، میری ہم سفر مجھ سے جدا ہو چکی تھی۔ میری آنکھوں سے آنسو نکل رہے تھے۔ میں اب اس وقت کو کوس کوس رہا تھا جب میں احرام دیکھنے کی شوق میں یہاں آیا تھا۔ کاش ہم نہ آتے، لیکن یہ کاش صرف کاش ہی رہ گیا۔ اچانک مجھے قدموں کی آہٹیں سنائی دیں تو میں نے بے اختیار ہو کے چونک کر مڑ کر دیکھا تو کمرے کے دروازے پر ایک کالا پوش کھڑا تھا۔ اسے دیکھ کر ہم اٹھ کھڑے ہوئے۔ یہ کالا پوش نے سیاہ رنگ کا کپڑا اپنے سر پر اس اندازے میں باندھا ہوا تھا جس سے اس کا چہرہ ڈھک گیا تھا اور آنکھیں بھی دکھائی نہ دے رہی تھیں۔ اس کے دائیں ہاتھ میں ایک خنجر تھا جس پر خون لگا ہوا تھا۔ سارا خوف سے
लरसती हुई मेरे साथ चिपक गई। कौन हो तुम? मैंने लरजेदा लहजे में पूछा। तुम दोनों की मौत, काले पोश ने जवाब दिया तो मुझे अपने जिस्म में एक सर्दी दौड़ती हुई महसूस हुई। क्या क्या बकवास कर रहे हो? मौत बकवास नहीं होती। क्या तुमने मेरी बीवी को कत्ल किया है? हाँ। क्यों? मैं ये बर्दाश्त नहीं करता कि कोई इस हरम में आए, इसने कहा। क्यों? क्या ये हरम तुम्हारी मुल्कियत है? ऐसा ही समझ लो। अब तुम हमसे क्या चाहते हो? मैं तुम दोनों को मारना चाहता हूं। देखो, तुम ऐसा नहीं कर सकते। मुझे कौन रोक सकता है? इसका लहजा और गुस्से में तब्दील हो गया। इसकी बात सुनकर मैं समझ गया था कि पोतानों को भी इसने खंजर मारकर हलाक किया है। भाई, सारा के हलक से घुटी घुटी आवाज निकली। डरो नहीं, यह हमारा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। मैंने लहजों को मजबूत बनाते हुए कहा और इसका हाथ और ज्यादा मजबूती से थाम लिया। मेरी नजरें स्याहपोश पर जमी हुई थीं। ये स्याहपोश आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता हुआ हमारी तरफ बढ़ रहा था। मैं सोच रहा था कि अगर हरम में हमारे साथ इस तरह की हालत पेश आ सकती है तो मैं अपने साथ कोई हथियार जरूर लेकर आता। जूं जूं स्याहपोश हमारी तरफ बढ़ रहा था, हम दोनों बहन भाई उल्टे कदमों पीछे हट रहे थे और फिर हम दीवार से जा लगे। तुम दोनों मेरे हाथों मरने से नहीं बच सकते, स्याहपोश ने कहा, लेकिन मैंने इसकी कोई बात का जवाब न दिया। मैंने दाईं तरफ दीवार की तरफ देखा तो वहां 1 फीट के फासले पर मशाल मौजूद थी। मैंने लपक कर मशाल उतार ली और इसे स्याहपोश के सामने करके लहराते हुए इसे डराने की कोशिश करने लगा। हट जाओ हमारे रास्ते से, वरना क्या मैं तुम्हें इस मशाल से जला दूंगा। मेरी बात सुनकर इसने एक जोर से कहका लगाया। कोशिश करके देख लो। ये कहते ही स्याहपोश ने खंजर से मुझ पर हमला कर दिया। मैं चूंकि इसकी तरफ से होशियार था, इसलिए मैंने मशाल घुमाते हुए स्याहपोश के खंजर वाले हाथ पर मार दी। मशाल स्याहपोश के खंजर वाले हाथ पर तो ना लगी, लेकिन वो चंद कदम पीछे जरूर हट गया। सारा, तुम दरवाजे की तरफ बढ़ो, मैं इसे देखता हूं। मैंने सारा से मुखातिब होकर कहा तो सारा लरसती हुई दरवाजे की तरफ बढ़ने लगी। स्याहपोश ने सारा को खंजर मारने की कोशिश की, लेकिन मैंने मशाल आगे कर दी, जिसकी वजह से स्याहपोश एकदम पीछे हट गया। जल्दी करो सारा, मैंने कहा। इसी लम्हे स्याहपोश ने चीख मारते हुए मुझ पर हमला कर दिया। मैंने इसके हमले से बचने की बहुत कोशिश की, लेकिन स्याहपोश का वार कामयाब हो गया। इसका खंजर मेरे दाएं बाजू पर लगा, जिसकी वजह से मेरे हलक से दर्दनाक चीख निकल गई और मैं लड़खड़ाकर पीछे हट गया। स्याहपोश दोबारा मुझ पर हमला करने ही चाहता था कि मैंने मशाल घुमाकर इसके हाथ पर मार दी। मशाल लगते ही स्याहपोश के हाथ से खंजर निकलकर दूर जा गिरा। वो खंजर उठाने के लिए पलटा ही था कि मैंने इसे जोर से धक्का दे दिया। स्याहपोश उछलकर सीने के बल फर्श पर गिर गया। मैंने सारा की तरफ देखा तो वो दरवाजे के करीब पहुंच चुकी थी। इससे पहले कि स्याहपोश उठकर और खंजर उठाकर हमारी तरफ आता, मैंने तेजी से आगे बढ़कर जलती हुई मशाल स्याहपोश के लिबास से लगा दी। इसने मेरी बीवी को कत्ल किया था,
پھر بھلا میں اسے کیسے زندہ چھوڑ سکتا تھا؟ جیسے ہی میں نے مشعل اس کے لباس سے لگا دی، اس کے لباس نے آگ پکڑ لی اور اس کا لباس سوکھی لکڑی کی طرح جلنے لگا۔ سیاہ پوش فرش پر کروٹیں بدل بدل کر آگ بجھانے کی کوشش کرنے لگا، لیکن اس کی کوئی کوشش کامیاب نہیں ہو رہی تھی۔ اس کے حلق سے دل کو دہلا دینے والی چیخیں نکل رہی تھیں۔ نہ جانے میرے اندر کیسا پارا بھر گیا تھا کہ میں نے تیزی سے آگے بڑھ کر سیاہ پوش کا خنجر اٹھایا اور دوڑتے ہوئے سیاہ پوش کے پیٹ میں گھونپ دیا۔ سیاہ پوش کے حلق سے نکلنے والی چیخوں سے کمرہ تو کمرہ باہر راہداری بھی گونجنے اٹھی۔ میں نے اس کے پیٹ سے خنجر نکال کر دوبارہ اس کے سینے میں دل کے مقابل پر واپس گھونپ دیا۔ اس بار سیاہ پوش کے حلق سے نکلنے والی چیخوں سے مجھے اپنے کانوں کے پردے پھٹنے ہوئے محسوس ہوئے۔ پھر میں نے سیاہ پوش کو دھکا دیا تو وہ اچھل کر پشت کے بل فرش پر گر پڑا اور بری طرح سے تڑپنے لگا۔ میں نے اپنی ٹارچ اٹھا کر اپنی پتلون کی جیب میں ڈالی اور زرتاشا کی لاش اٹھا کر کمرے سے باہر نکل آیا۔ سارا، دروازے کو کنڈی لگا دو۔ سارا نے دروازے بند کر کے باہر سے کنڈی لگا دی۔ دروازہ بند ہوتے ہی سیاہ پوش کی چیخیں بھی جیسے خاموش ہو گئی ہوں۔ میں نے زرتاشا کی لاش اپنے کندھے پر ڈالی اور ہم ایک بار پھر بھول بھلیوں میں بھٹکتے ہوئے حرم سے باہر جانے کا راستہ تلاش کرنے لگے۔ میں دل ہی دل میں خدا سے دعا کرتے ہوئے مدد مانگ رہا تھا کہ وہ ہمیں باحفاظت اس حرم سے باہر نکال دے۔ شاید وہ وقت قبولیت کا تھا۔ اللہ نے ہماری فریاد سن لی تھی۔ مختلف راہداریوں سے گھومتے ہوئے ہم اس راہداری میں آ گئے جدھر سے ہم حرم میں داخل ہوئے تھے۔ دروازہ بند تھا، البتہ دروازے میں موجود ایک دروازے سے ہلکی ہلکی روشنی اندر آ رہی تھی۔ میں نے دل ہی دل میں اللہ کا شکر ادا کرتے ہوئے کہا اور ہم بہن بھائی دروازہ کھول کر حرم سے باہر نکل آئے۔ میں شدت غم سے نڈھال ہو چکا تھا۔ مجھے سارا نے سہارا دیا اور ہم لڑکھڑاتے قدموں سے چلتے ہوئے بالآخر اپنی جیپ تک پہنچ گئے۔ میں نے زرتاشا کی لاش جیپ کی پچھلی سیٹ پر لٹائی اور ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا، جبکہ سارا سائیڈ سیٹ پر بیٹھ گئی تھی۔ خوف کے تاثرات ابھی بھی سارا کے چہرے پر تھے۔ بھائی جان، مجھے بھابھی کا موت کا بہت دکھ ہے، سارا نے میری طرف دیکھ کر کہا تو میں نے نم آنکھوں سے اس کی طرف دیکھا۔ شاید اللہ کو یہی منظور تھا۔ میں نے دھیرے سے کہا اور جیپ سٹارٹ کر کے آگے بڑھا دی۔ آج خونی حرم میں گزرے اس واقعے کو 5 سال ہو چکے ہیں، مگر زرتاشا کی یاد آج بھی میرے دل میں موجود ہے۔